Today, I will be introducing the next mayor of the city of New York, Zohran Mamdani! Together, we will usher in a generation of change. And if we embrace this brave new course, rather than fleeing from it, we can respond to oligarchy and authoritarianism with the strength it fears, not the appeasement it craves. 1991 में युगांडा के दारुल हुकूमत कंपाला में पैदा होने वाले ज़ोहरान ममदानी का पूरा नाम ज़ोहरान क्वामे ममदानी है। इनके वालिद महमूद ममदानी एक इंडिया युगांडा निजात सियासत के माहिर प्रोफेसर है, जबकि इनकी वालिदा मीरा नायर बॉलीवुड और हॉलीवुड में फिल्म साज है। उन्होंने मूनसून वेडिंग और दी नेम सेक जैसी अहम फिल्में बनाई है। ज़ोहरान अपनी ख़ानदान के साथ जनूबी अफ्रीका के शहर केप टाउन में भी रह चुके हैं, लेकिन जब वो 7 साल की हो गई तो ख़ानदान के साथ न्यूयॉर्क आ गई। उन्होंने न्यूयॉर्क के इलाके ब्रोनिक्स में परवरिश पाई, जो कि एक मुलाजिमत पेशा आबादी का इलाका है और सकाफती तनव्वु से भरपूर है। उन्होंने अफ्रीका स्टडीज़ में ग्रेजुएशन किया है और फ़लस्तीनियों के हकूक़ के लिए सरगर्म रहे। सन 2024 में इनकी शादी शामी निजात अमरीकी आर्टिस्ट रामा दवाजी से हुई। तालीम हासिल करने के बाद ज़ोहरान ने बतौर फॉरक्लोजर प्रिवेंशन काउंसिल्स का काम, जिसका मतलब एक ऐसा मुशीर है जो गरीब खानदानों को घरों से कर्ज की वजह से जबरी बेदखली से बचाने में मदद देता है, और जिसका असर इनके अवाम की फलाह व बहबूद पर मबनी सियासत पर वाज़ेह ज़ाहिर है। सियासत की तरफ रुख करने से पहले ज़ोहरान ममदानी ने फ़नकारी में अपनी किस्मत आजमाई। वो मिस्टर कार्डिमम यानी इलायची वाला के नाम से रैप गाना गाया करते थे, और 2019 में इनका गाना नानी खास ज़ेर बहस रहा, जिसमें आलमी शोहरत याफ्ता मुसन्निफ़ा मदूर जाफरी ने एक बेबाक नानी का किरदार अदा किया। इनके एक रैप गाने में पाकिस्तानी गुलकार अली सेठी ने भी हिस्सा लिया था, और जो कि इनकी हालिया इंतखाबी मुहिम की हिमायत में नजर आए। अपने रैप गानों के बारे में बात करते हुए ममदानी ने न्यूयॉर्क में मुकीम एक अखबार को बताया है कि फ़नकार इस दुनिया की कहानी निगार होते हैं, और हमें इस बात को यकीनी बनाना होगा कि वो सिर्फ बराए नाम हमारे साथ न हो, बल्कि हम इनके शाना बशाना साथ चल रहे हो। सन 2020 में उन्होंने न्यूयॉर्क की रियासती असम्बली के लिए इंतखाब लड़ा और 10 साल तक जीतने वाले रुकन को शिकस्त दी, और रियासती असम्बली में मुंतखब होने वाले पहले जनूबी एशियाई मर्द, पहले युगांडा निजात और सिर्फ तीसरे मुसलमान बने। मेयर के इलेक्शन के लिए इनकी मुहिम में न्यूयॉर्क के आम लोगों ने काफ़ी दिलचस्पी दिखाई, क्योंकि उन्होंने ऐसी मसाइल उठाए जो कि न्यूयॉर्क जैसे महंगे शहर के आम लोगों को मुतासिर करते हैं। ज़ोहरान की मेयरशिप की मुहिम बुनियादी तौर पर एक सोशलिस्ट नज़रिए पेश करती थी, जिसमें उन्होंने शहर में रिहाइश, नकल व अमल और खाने की सहूलियत को ज़्यादा मुनसिफाना बनाने का वादा किया। ताहम इनके नाक़िदीन मसलन न्यूयॉर्क टाइम्स अखबार की इदारती बोर्ड का ख्याल है कि ये मनसूबे माली तौर पर मुमकिन नहीं है। उन्होंने अपने मुस्लिम अक़ीदे को भी अपनी इंतखाबी मुहिम का एक नुमाया हिस्सा बनाया, और जहाँ बाकायदगी से मसाजिद का दौरा किया, वही शहर के खराजात के बहरान के बारे में उर्दू में एक वीडियो भी जारी की है। मौसम बहार में एक रीले से खिताब करते हुए इनका कहना था, हम जानते हैं कि एक मुसलमान की हैसियत से अवाम में खड़े होना इस तहफ़्फ़ुज़ की कुर्बानी देना भी है, जो हमें कभी कभी सामने न आकर मिल सकता है। अगरचे ज़ोहरान का अंदाज़ी सियासत मज़ाहिया ज़रूर था, लेकिन इसमें संजीदगी भी थी। इनकी इंतखाबी मुहिम की वीडियोज़ बॉलीवुड के हवालों के साथ समाजी इंसाफ के पैगामात से भरपूर थी। एक वीडियो में वो आम की लस्सी का 5 गिलास लेकर रैंकेड चॉइस वोटिंग, न्यूयॉर्क का इंतखाबी निज़ाम जहां वोटर उम्मीदवारों को पहली से 5वें नंबर तक तरजीह देते हैं, की वजाहत करते हुए दिखाई दिए, तो एक पॉडकास्ट पर ये बताए कि इनकी मुहिम लोगों में इतनी मकबूल हुई है कि लोग अक्सर इनकी डायरेक्टर वालिदा से पूछते हैं कि क्या इसे उन्होंने बनाया है, लेकिन जब मामला संजीदा हो तब भी ज़ोहरान काफ़ी असरअंगेज़ नज़र आते हैं। एक टीवी पर नशर मुबाहिसे के दौरान एंड्रयू कोमी ने बार बार ज़ोहरान ममदानी का नाम गलत लिया। ज़ोहरान ने तहम्मुल से इनसे कहा कि इनका नाम ममदानी है, और फिर मुस्कुराते हुए कोमो के 2021 में जिनसी हरासानी के इल्ज़ाम के बाद इस्तीफे का हवाला देते हुए कहा कि मैंने कभी शर्मिंदगी का बाइस इस्तीफ़ा नहीं दिया, मैंने कभी मेडिकेड यानी गरीबों के लिए सेहत का अमरीकी मनसूबा में कटौती नहीं की, मैंने कभी ख़वातीन से इनकी ज़चगी के मेडिकल रिकॉर्ड्स की बुनियाद पर मुकदमा नहीं किया, मैंने ये सब कभी नहीं किया, क्योंकि मैं आप नहीं हो मिस्टर कोमो। ये एक सीनियर डेमोक्रेटिक रहनुमा के लिए ताकतवर तरदीद थी, और वीडियो फौरन वायरल हो गई।
زہران کے حامیوں میں نوجوان ووٹرز، تارکین وطن اور ترقی پسند طبقات شامل ہے۔ شہر کے جیکسن ہائٹس جیسے محلوں میں جہاں جنوبی ایشیائی، لاطینی امریکی اور مشرقی ایشیائی کمیونٹیز آباد ہے، مقامی میڈیا کے مطابق ان کی مہم ایک تحریک کی شکل اختیار کر چکی تھی۔ ان کے لیے کام کرنے والے رضاکار انگریزی کے علاوہ ہندی، اردو، بنگلہ اور ہسپانوی زبانوں میں گھر گھر جا کر ان کی حمایت میں مہم چلا رہے تھے۔ ان کی انتخابی مہم کا دعویٰ ہے انہوں نے نیو یارک شہر کی تاریخ کی سب سے بڑا فیلڈ آپریشن کیا ہے، جو تقریباً 40,000 رضاکاروں پر مشتمل ہے اور 10 لاکھ سے زیادہ گھروں تک پہنچے ہیں۔ کچھ تنظیموں نے بھی فلسطینیوں کے لیے ایک زہران کی حمایت اور اسرائیل کو ایک یہودی ریاست کے طور پر تسلیم نہ کرنے کے الزام پر اعتراض کیا ہے۔ اس کے جواب میں زہران نے واضح کیا ہے کہ وہ یہود مخالف بیانی کی مذمت کرتے ہیں اور اپنے عزم کا اعادہ کیا ہے کہ وہ ہر قوم، مذہب اور نسل کے لیے برابری کی حامی ہے۔ ممدانی وائرل ویڈیوز اور پوڈ کاسٹ اور سوشل میڈیا کے ذریعے ان ووٹروں تک پہنچے جو پارٹی سے مایوس ہے، اور انہوں نے یہ سب ایک ایسے وقت میں کیا ہے جب ڈیموکریٹک پارٹی کو اپنے ارکان کا اعتماد کم ترین سطح پر ہے۔ لیکن سوال یہ ہے کہ کیا وہ اپنے بڑے وعدے پورے کر پائیں گے، اور بغیر کسی انتظامی تجربے کے وہ ٹرمپ انتظامیہ کی مخالفت کا سامنا کیسے کریں گے؟ ان کا پارٹی کے اعلیٰ اداروں کے ساتھ تعلق بھی پیچیدہ ہے، کیونکہ وہ بائی بازو کے ڈیموکریٹکس کے لیے قومی سطح پر نمایاں سخت بن چکے ہیں۔ ممدانی خود کو جمہوری سوشلسٹ کہتے ہیں، جس کا مطلب ہے کہ بڑی کمپنیوں کے بجائے کارکنوں کی آواز سنائی جائے۔ یہ ویسا ہی سیاسی طرز عمل ہے جو برنی سینڈر اور الیگزینڈر یا اوکاسیو کورٹیز نے اپنا رکھا ہے، اور ممدانی ان کے ساتھ اکثر سٹیج شیئر کر چکے ہو۔ ٹرمپ نے دھمکی دی ہے کہ اگر نیو یارک کے شہری کمیونسٹ کو منتخب کرتے ہیں تو وفاقی فنڈ روک دی جائے گی۔ ممدانی کا جواب ہے کہ وہ سیکنڈیون سیاستدان کی طرح ہے، بس رنگ تھوڑا سا نولا ہے۔ زہران ممدانی نے نیو یارک کے پہلے مسلمان میئر بننے کے ساتھ ساتھ ایک صدی میں کم عمر ترین میئر بن کر تاریخ رقم کی ہے۔ اس مرتبہ امریکی کے اس اہم ترین شہر کا میئر بننے کی دوڑ نے معمول سے زیادہ توجہ پائی۔ نیو یارک کی ریاستی اسمبلی کے 34 سالہ رکن ممدانی نے سال کا آغاز ایک غیر معروف امیدوار کے طور پر کیا، لیکن دیکھتے ہی دیکھتے وہ سب سے اوپر پہنچ گئے۔ ان کا انتخاب ترقی پسندوں کے لیے اس بدلاؤ کی نشاندہی کرتا ہے جو شہر کی سیاست کے مرکز میں تبدیلی کا اشارہ دے رہا ہے۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے الیکشن سے قبل ووٹرز پر زور دیا تھا کہ وہ ممدانی کو منتخب نہ کرے، اور ان کے دیرینہ ناقدین میں سے ایک سابق گورنر اینڈریو کومو کی حمایت کرے، جو ڈیموکریٹک پرائمری میں شکست کے بعد آزاد امیدوار کے طور پر انتخاب میں شریک تھے۔ الیکشن سے ایک دن قبل ٹرمپ نے سوشل میڈیا پر اپنے پیغام میں کہا تھا کہ چاہے آپ ذاتی طور پر اینڈریو کومو کو پسند کرے یا نہ کرے، آپ کے پاس واقعی کوئی چارہ نہیں ہے، آپ کو انہیں ووٹ دینا چاہیے اور امید کرنی چاہیے کہ وہ شاندار کام کرے۔ وہ اس کی صلاحیت رکھتے ہیں جو ممدانی میں نہیں ہے۔ کومو نے، جو کبھی نیو یارک کی ریاستی سیاست میں ایک غالب شخصیت تھے، اس حمایت کا جواب یوں دیا: وہ میری حمایت نہیں کر رہے ہیں، ممدانی کی مخالفت کر رہے ہیں۔ اور یوں ممدانی نے نیو یارک کا میئر منتخب ہو کر ٹرمپ کو زبردست جواب دیا۔ Embrace this brave new course rather than fleeing from it.